जनरल ज़िया के दौर में सऊदी अरब में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इस्लामी दुनिया को हिला कर रख दिया। हुआ कुछ यूं, नवंबर 1979 में 500 के करीब मुसल्लह अफराद ने खाना काबा पर कब्जा कर लिया। सऊदी अरब फौजी दस्तूर ने खाना काबा को बादशाह करवाने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। इस कोशिश में सऊदी फौज का भारी जानी नुकसान भी हुआ। मजबूर सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान और फ्रांस से मदद की दरख्वास्त की। पाकिस्तान से SSG कमांडर्स को खाना काबा की हिफाजत के लिए भेज दिया गया। दोस्तों के मुसलसल जद्दोजहद के बाद खाना काबा को हमलावरों से आज़ाद करवा लिया गया। पाक फौज ने हमलावरों के सरबराह जहान को 60 साथियों समेत जिंदा पकड़ लिया गया। इस कामयाब कार्रवाई के बाद सऊदी अरब और पाकिस्तान में दिफाई ताउन बहुत बढ़ गया। दूसरी तरफ मुस्लिम दुनिया में ज़िया-उल हक को एक हीरो की तरह देखा जाने लगा। आज भी इस्लामी दुनिया में पाक फौज को मुकद्दस मुकामात की हिफाजत करने वाली पाक फौज के तौर पर देखा जाता है। जहां ये वाकया ज़िया-उल हक को हीरो बनाता है, तो वहीं शासन पर भारतीय कब्जे ने इनकी ताकत को बहुत नुकसान भी पहुंचाया। बल्कि जब भारत ने शासन पर कब्जा कर लिया तो जनरल ज़िया का ये बयान सामने आया कि शासन पर तो घास भी नहीं उगती। जनरल ज़िया शासन को तो भारत से वापस ना ले सके, अलबत्ता उन्होंने बाद में भारत को जंग की धमकी देते हुए मुल्कों को एक बड़ी जंग से जरूर बचा लिया। हुआ कुछ यूं, 1987 में बरास्ट्रेक के नाम से राजस्थान में जंगी मशकीन शुरू की। जनरल ज़िया को खुफिया इत्तला मिली कि भारत इन मशकों की आड़ में पाकिस्तान पर हमलावर होने वाला है। ज़िया-उल हक भारत में टेस्ट मैच देखने के बहाने भारत पहुंचे और वजीर आजम राजीव गांधी से मिले, और इस मुलाकात में उन्होंने भारतीय वजीर आजम को वार्निंग दी कि अगर भारत ने जंग शुरू की तो पाकिस्तान जवाब में जौहरी हथियार इस्तेमाल करेगा। ये धमकी काम कर गई। राजीव गांधी ने पाकिस्तानी सरहदों से फौज पीछे हटा ली। जनरल ज़िया को आइन से चिढ़ थी। वो कहा करते थे ये 12 सफ़ात का किताबचा है जिसे कि ये किसी भी वक्त फाड़ कर फेंका जा सकता है। इसलिए वो आइन में मन मर्जी की तरमीम करते रहे ताकि इक़्तिदार पर इनकी गिरफ्त देर तक कायम रहे। उन्होंने दस्तूर की इस्लामाइजेशन का सिलसिला शुरू किया। उनके दौर में गली मोहल्लों में नमाज पढ़ाने के लिए सलाहत कमेटियां कायम की गई। बैंक अकाउंट से ज़कात काटी जाने लगी। अदालतों में काजी मुकर्रर किए गए। शरई सजाएं नाफिज हुई। इस्लामी नजरियाती कौंसल, शराइत, कोर्ट और रवायत हलाल कमेटी का क़याम भी ज़िया-उल हक ही के कारनामे हैं। इन्हीं के दौर में तौहीन मजहब पर मौत की सजाएं भी मुकर्रर की गई। जनरल ज़िया ने 62 और 63 आर्टिकल भी आइन का हिस्सा बनाया, जिसके तहत हर रुकन असम्बली का सादक और अमीन होना लाजमी करार पाया। शीर्षक के तहत बाद में एक वजीर आजम और एक वजीर खारजा का हयात नाअहल होने जनरल आइन में 8वीं तरमीम करके 58(2)B को शामिल किया। शीर्षक के तहत सदर को असम्बली तोड़ने का इख्तियार मिल गया। दिसंबर 1984 में जनरल ज़िया ने मुल्क भर में सेपरेटर मिफेक रेफरेंडम ने लोगों से सवाल किया गया कि अगर वो मुल्क में इस्लामी निज़ाम
چاہتے ہیں تو پھر ضیاء الحق کے اگلے 5 سال صدر رہیں گے۔ ریفرنڈم میں بچوں تک کو ووٹ ڈالنے کی اجازت تھی، اور پھر جیسا کہ 97% کی بھاری صدر ایسا الحق اکثریت سے ریفرنڈم جیت گئے۔ کسی ظریف نے ریفرنڈم پر ایک فقرہ کہا کہ جنرل ضیاء اسلام کے نام پر خود کو نافذ کرتے رہے۔ مختصر یہ کہ ضیاء الحق نے آئین کے تحت سارے اختیارات اپنے قبضے میں کرنے کے بعد 1985 میں الیکشن کروایا، اور یہ الیکشن غیر جماعتی بنیادوں پر کرائے گئے تھے، جس سے ملک بھر میں بربادی عزم کو فروغ ملا۔ الیکشن کے بعد جنرل ضیاء نے اسمبلی میں ووٹنگ کرانے کی بجائے اپنی مرضی سے محمد خان جنیجو کو وزیر اعظم بنا دیا۔ زیادہ تر اراکین اسمبلی جنیجو کو جانتے تک نہیں تھے، یہ ایک دوسرے سے پوچھتے تھے کہ یہ کون محمد خان جنیجو ہے۔ جنرل ضیاء کا خیال تھا کہ جنیجو ان کے دست دیگر رہیں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ جنیجو جو بہرحال ایک سیاستدان تھے اور خود کو عوام کے سامنے جواب دہ سمجھتے تھے، انہوں نے اختیارات کو اپنے کنٹرول میں لینے کی کوشش شروع۔ آخری دنوں میں وہ کئی معاملات میں جنرل ضیاء سے مشورے بھی نہیں کرتے تھے۔ افغانستان سے روسی فوج کے اخلاء کے لیے جنیجو ایویکویشن کے معاہدے پر انہوں نے ضیاء سے مشورے کے بغیر مشورے کے دستخط کر دیے۔ ایسا کرنے پر جنیجو کو بھی وہی سزا ملی جو گورنر جنرل غلام محمد سے لے کر سکندر مرزا تک کے دور میں تمام وزیر اعظموں کو ملتی رہی۔ اور جنیجو کے اقدامات جب جنرل ضیاء کی برداشت سے باہر ہو گئے تو انہوں نے اپنی ہی آئین میں اختیار ترمیم کے تحت پہلی بار 58 بھی استعمال کیا اور جنیجو کی برطرف کر دی۔ جنرل ضیاء نواز شریف کی سرپرستی کر رہے تھے، جو اس وقت پنجاب حکومت نے وزیر اعلیٰ تھے۔ جب جنیجو کی حکومت برطرف کی گئی تو نواز شریف کو برطرف نہیں کیا گیا، بلکہ انہیں نگران وزیر اعلیٰ کے طور پر برقرار رکھا گیا۔ ضیاء دور میں ملک کے معاشی حالات بہتر تھے، پاکستانیوں کی دنیا بھر میں عزت ہوتی تھی، جس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ روس کے مقابلے میں پاکستان فرنٹ لائن اسٹیٹ بن چکا تھا۔ کئی سال سے لگے معاشی پابندیاں امریکہ نے ہٹا لی تھی۔ امریکی امداد کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا تھا۔ اس وقت روس بڑی تعداد میں پاکستانی بیرون ملک روزگار کمانے کے لیے گئے، جس کی وجہ سے عام لوگوں کے معاشی حالات بہتر ہوئے۔ ہم ان کے مخالفین اس ترقی کو مصنوعی ترقی اور امریکی امداد کا نتیجہ قرار دیتے ہیں۔ جنرل ضیاء الحق کی حکومت کے سیاسی حالات کے مختصر کہانی تو آپ نے دیکھی، زیادہ تر اصل کہانی تو اور ہی کچھ ہے۔ وہ کون سا واقعہ تھا جس نے جنرل ضیاء اور امریکہ کو افغان جنگ میں کودنے پر مجبور کر لیا، اور وہ 43 منٹ کے کمانڈر آپریشن کون سا تھا؟ 12 لاکھ افغانیوں کی جان لے لی، ایک سر اور پاؤں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور جنرل ضیاء نے روس کا گرم پانیوں تک پہنچنے کا خواب کیسے چکنا چور کیا، یہ سب اگلی قسط میں دیکھیے۔ ان کو اگلی قسط میں دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ہسٹری آف ورلڈ کو سبسکرائب کیجیے، تاکہ تمام اپڈیٹس آپ کو فوری طور پر مل سکے۔ کمنٹ کریں، شیئر کریں اور لائک بھی ضرور کیجیے، تاکہ ہم یہ سلسلے کو جاری رکھ سکیں اور بہتر سے بہتر بناتے چلے جائیں۔